अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ HD। नाज़रीन, पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहदा तय पा चुका है और इस मुआहदे के बाद पाकिस्तान को कर्ज प्रोग्राम की अगली किस्त जो कि $1 अरब की है वो मिल जाएगी। और इस कर्ज प्रोग्राम के साथ साथ अब पाकिस्तान ने IMF के साथ एक और प्रोग्राम भी तय किया है जो कि क्लाइमेट फ़ंड से मुताल्लिक है। पाकिस्तान को मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए क्लाइमेट फ़ंड के तहत $1 अरब 30 करोड़ की इजाफी फंडिंग भी फराहम की जाएगी। क्लाइमेट फंडिंग हासिल करना पाकिस्तान के लिए एक बड़ी कामयाबी तस्वुर किया जा रहा है। लेकिन नाजरीन, ये जो कर्ज प्रोग्राम है, इस कर्ज प्रोग्राम की जो शराइत हैं उनके ऊपर पाकिस्तान को सख्ती से अमल दरामद करना होगा। अगले 6 महीनों के दौरान पाकिस्तान को IMF की वो कौन सी 5 बड़ी शराइत हैं जिनके ऊपर अमल दरामद करना है, आज के व्लॉग में हम इस टॉपिक के ऊपर बात करते हैं। ख़ास तौर पर वो शराइत कौन कौन सी हैं वो आपको बताते हैं। तो नाज़रीन, ये जो कर्ज मुआहदा तय पाया है और इस कर्ज मुआहदे के तहत पाकिस्तान को अगली किस्त मिलनी है, इसमें सबसे पहली जो शर्त IMF ने रखी है पाकिस्तान के ऊपर वो है पाकिस्तान के अखराजात को कम करना है। IMF ने वाज़ेह तौर पर यह कह दिया है कि हुकूमत पाकिस्तान अपने अखराजात को कम करे और आमदनी को बढ़ाए। अब अखराजात कम करने की अगरचे पाकिस्तान ने यकीन दहानी कराई है, लेकिन जो हक़ाइक़ हैं वो थोड़े से मुख्तलिफ दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान की जो वफाकी काबीना है उसमें इजाफा किया गया है। काबीना अराकीन की तादाद बढ़ाई गई है और काबीना के जो अराकीन हैं उनकी तनख्वाहों और मराहत में भी इजाफा कर दिया गया है। वज़ीरों मुशीरों की जो तनख्वाहें और मराहत हैं वो बढ़ा दी गई हैं। अब जब तनख्वाहों का बिल बढ़ेगा, उनकी मराहत बढ़ेंगी तो यकीनन पाकिस्तान के जो जारी अखराजात हैं उनमें इजाफा होगा। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान जो है वो सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा नहीं कर रही, सरकारी जो पेंशनर्स हैं उनकी पेंशन में भी इजाफा नहीं कर रही। लेकिन चूँकि जो अरकान असम्बली हैं, वज़रा हैं, मुशीर हैं, उनकी तनख्वाहें बढ़ाना जो है वो काफ़ी अरसे से पेंडिंग था, तो हुकूमत ने अपने अखराजात को बढ़ाने की मंजूरी दे दी है। लेकिन IMF को ये यकीन दहानी कराई गई है कि हम अपने जारी अखराजात को कंट्रोल करेंगे। तो ये नाज़रीन पहली शर्त थी। दूसरी शर्त ये IMF ने रखी है कि आप अपने तरक्याती जो अखराजात हैं उसके ऊपर नज़रसानी करें। जो तरक्याती मंसूबे आप लोग शुरू करते हैं अरबों खरबों रुपए के, उनका ना कोई सर होता है ना कोई पैर होता है और बहुत ज़्यादा इन तरक्याती मंसूबों में करप्शन भी की जाती है। तो अब IMF की ये शर्त पूरी करने के लिए पाकिस्तान को तरक्याती मंसूबों पर नज़रसानी करना होगी और देखना होगा कि वाकई इन तरक्याती मंसूबों की ज़रूरत है या फिर नहीं है। जो तीसरी शर्त नाज़रीन रखी गई है वो एग्रीकल्चर इनकम टैक्स की है और जब बजट आएगा, बजट के बाद 1 जुलाई से पाकिस्तान में ज़रई आमदन के ऊपर टैक्स लागू कर दिया जाएगा। जो काश्तकार किसान इस वक्त अपनी अपनी फसलें उगा रहे हैं, 1 जुलाई से उनको अपनी आमदनी पर इनकम टैक्स अदा करना होगा। और नाज़रीन, ये चारों सूबों में यकसा तौर पर ज़रई आमदन पर टैक्स लगाया गया है। जिस तरह के तनख्वाहदार तबका अपनी आमदन पर टैक्स अदा करता है, उसी तरह का ही टैक्स अब काश्तकारों और किसानों को भी अदा करना होगा। ये माहाना जो है 60,000 रुपये, अगर कोई तनख्वाहदार तबका, कोई एक मुलाजम जो है वो उसकी तनख्वाह माहाना 60,000 रुपये है तो उसके ऊपर किसी किस्म का टैक्स नहीं है। लेकिन 60,000 रुपये से ज़्यादा जिसकी तनख्वाह है, आमदन है, उसके ऊपर हुकूमत पाकिस्तान ने 2.5% का टैक्स लगाया हुआ है। तो काश्तकारों को भी अब ये टैक्स अदा करना होगा। चौथी शर्त नाज़रीन जो IMF की जानिब से रखी गई है वो डॉलर से मुताल्लिक है कि डॉलर को आप मार्केट रेट पर रखेंगे। और पिछले 1 महीने का डेटा देखें तो नाज़रीन उसमें डॉलर की जो कीमत है वो पाकिस्तान में बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि पाकिस्तान का दरामदाती बिल जो है वो बढ़ रहा है, तिजारती खसारा बढ़ रहा है। दरामदात जैसे जैसे बढ़ रही हैं तो डॉलर के ऊपर भी दबाव बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और डॉलर की कीमत जो है वो 281 रुपये से तजावज़ करती हुई दिखाई दे रही है। और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि बजट से पहले डॉलर मज़ीद महंगा होगा, क्योंकि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जब मॉनेटरी पॉलिसी जारी की गई है तो उसमें भी यही खदशा ज़ाहिर किया गया है कि पाकिस्तान में महंगाई बढ़ने के इम्कानात हैं।
اور مہنگائی بڑھنے کی وجہ سے ہی اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے شرح سود کو 12% پر برقرار رکھا ہے۔ تو ناظرین، پانچویں جو بڑی شرط IMF کی جانب سے رکھی گئی ہے وہ یہی رکھی گئی ہے کہ اگر پاکستان کو معاشی شرح نمو کو آگے لے کر جانا ہے اور مہنگائی کو کنٹرول کرنا ہے تو اس کے لیے سخت مانیٹری پالیسی اختیار کرنا ہوگی، یعنی کہ شرح سود کو مزید کم نہیں کرنا ہوگا، 12% پر برقرار رکھنا ہوگا، کیونکہ پاکستان کے تاجر اور صنعت کار بار بار حکومت سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ شرح سود کو کم کیا جائے، لیکن شرح سود آئندہ مہینوں میں کم ہوتی ہوئی نہیں دکھائی دے رہی، کیونکہ یہ IMF کی بڑی شرط ہے۔ ناظرین، IMF کی جانب سے جو پریس ریلیز جاری کیا گیا ہے اس کو اگر دیکھیں تو اس میں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ IMF نے پاکستان کو ایک قسم کی چھوٹ دی ہے، تھوڑی رعایت دی ہے اور ہاتھ ہولا رکھا ہے۔ جو لینگویج، زبان اور جملے استعمال کیے گئے ہیں، ماضی میں اس طرح کی زبان جو ہے الفاظ استعمال نہیں کیے جاتے تھے، بلکہ انتہائی سخت الفاظ استعمال کیے جاتے تھے، اور پاکستان کے اوپر یہ دباؤ ہوتا تھا کہ پہلے وہ اپنے دوست ممالک سے بیرونی فنڈنگ کا بندوبست کرے، پھر اس کے لیے جو معاملہ ہے اسٹاف لیول کا وہ منظور ہوگا اور ایگزیکٹو بورڈ میں پاکستان کا کیس پیش کیا جائے گا۔ لیکن اس بار اس طرح کی کوئی شرط دیکھنے میں نہیں ملی، کیونکہ جب مذاکرات 4 مارچ سے لے کر 14 مارچ تک پاکستان میں شروع ہوئے تھے تو اس میں پاکستان نے یہ کوشش تھی کہ چند جو پاکستان کی شرائط ہیں، چند جو مجبوریاں ہیں وہ IMF کے سامنے رکھی جائیں۔ خاص طور پر ٹیکسز میں کمی کے حوالے سے IMF کو کچھ تجاویز دی گئی تھیں، لیکن پاکستان کو اس میں کسی قسم کی کوئی کامیابی نہیں مل سکی۔ خاص طور پر وزیر اعظم کنسٹرکشن پیکج کے حوالے سے IMF کو یہ کنونس کرنے کی کوشش کی گئی تھی کہ پراپرٹی سیکٹر اور ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اوپر ٹیکسز میں کمی کی جائے، لیکن IMF نے پاکستان کا یہ مطالبہ نہیں مانا۔ اسی طرح تنخواہ دار طبقے کے اوپر ٹیکس کم کرنے کی سفارش کی گئی، لیکن IMF کی جانب سے اس کے اوپر بھی جو اتفاق ہے وہ پیدا نہیں ہو سکا۔ صنعتوں کے اوپر جو ٹیکسز لگائے گئے ہیں وہ بھی کم کرنے کی تجویز IMF کو دی گئی، لیکن IMF نے وہ بھی ماننے سے انکار کی گئی۔ خاص طور پر جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں ان کے اوپر ٹیکسز اس وقت 18% لگے ہوئے ہیں، وہ بھی کم کرنے کی تجویز IMF کے سامنے رکھی گئی، لیکن IMF نے اس کو ماننے سے انکار کیا گیا۔ ٹوبیکو، فوڈ سیکٹر، ڈبہ پیک دودھ اور دہی جو ہے اس کے اوپر بھی، جوسز جو ہیں اس کے اوپر بھی 18% سیل ٹیکس لگا ہوا ہے۔ پاکستان نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ یہ ٹیکسز کم کیے جائیں، لیکن IMF نے یہ ٹیکسز بھی کم کرنے سے انکار کیا ہے۔ تو ناظرین، جو ٹیکسز کے علاوہ جو اس وقت پاکستان کو IMF کی شرائط پر عمل درآمد کرنا ہے وہ انرجی سبسڈیز سے متعلق ہے۔ انرجی سبسڈیز سے متعلق IMF نے اب واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ آپ انرجی سبسڈیز کو کم کریں، یعنی کہ بجلی کو مہنگا کریں۔ جب سبسڈی کم ہوگی تو یقیناً بجلی مہنگی ہوگی۔ ناظرین، اس وقت پہلے ہی پاکستان میں بجلی جو ہے وہ دنیا کے دیگر ممالک کے مقابلے میں صنعت کاروں اور سرمایہ کاروں کو بھی مہنگی مل رہی ہے، اور پاکستان کے جو رہائشی صارفین ہیں ان کو بھی مہنگی مل رہی ہے۔ حکومت نے ایک ٹاسک فورس کے ذریعے گزشتہ 1 سال سے IPPs کے ساتھ مذاکرات کیے، اس کا نتیجہ ابھی تک 0 نکلا ہے، کسی قسم کی کوئی بجلی سستی نہیں کی گئی۔ اب وزیر اعظم یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم ایک بجلی سستی کرنے کا پیکج لے کر آ رہے ہیں، پتہ نہیں وہ پیکج کس طرح کا ہوتا ہے، اس میں بجلی کتنی سستی ہوتی ہے، ابھی اس بارے میں بہت زیادہ ابہام ہے۔ تو بجلی سستی کرنے سے متعلق بھی IMF نے پاکستان کو یہ واضح کہہ دیا ہے کہ آپ بجلی سستی نہ کریں۔ تو قرض پروگرام ہو چکا ہے، اسٹاف لیول معاہدہ طے پا چکا ہے، لیکن اس کے نتیجے میں پاکستان کے لوگوں پر، عوام پر آئندہ دنوں میں ٹیکسز جو ہیں وہ بڑھ سکتے ہیں۔ خاص طور پر بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا سرکولر ڈیٹ کو کم کرنے کے لیے، اور پھر ڈالر مارکیٹ ریٹ پر ملے گا۔